अता अंसारी साहब, आपके साथ माशाल्लाह माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त गपशप हुई है। टू बी ऑनेस्ट आई एम वेरी लकी, वेरी हैप्पी कि आपने मुझे यहाँ का विज़िट करवाया, यहाँ पे मुझे आपने इंट्रोड्यूस करवाया, आपने न्यूज़ एडिट होते हुए देखी, ग्राफिक्स बनते हुए देखे, और जो बुलेटिन जो भी निकलेगा 7 बजे का या 9 बजे का, उसको आपने हमें लाइव दिखाया जी। मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से जी हमेशा आपका शुक्रगुजार रहूँगा जी। अच्छा अता अंसारी साहब, मुझे ज़रा बताइएगा कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसे कोई मोमेंट्स आए जब आपने प्राउड फील किया हो कि जी वाओ, ये ऐसी अचीवमेंट है कि जो मेरी ज़िंदगी की यादगार अचीवमेंट है, तो कैन यू शेयर सम मोमेंट्स प्लीज़। देखिए, मुझे क्या कहते हैं जो है वो अवार्ड तो मिले ही हैं और नॉमिनेट भी मैं कई दफ़ा हुआ हूँ। लाजमी सी बात है कि जब आपको आपके काम करने को सराहा जाता है, सराहा जाता है, वो बहुत अच्छा लगता है आपको। लेकिन उससे बड़ी अचीवमेंट वो होती है कि जब आप किसी स्टोरी पे, किसी इशू पे काम कर रहे हों और उसके नतीजे में जो है एक पॉलिटिकल चेंज आए। राइट, अच्छा, एक पॉलिटिकल चेंज आए। मिसाल के तौर पे जो है वो क्या कहते हैं, हमने एक ज़माने में, हाँ, एक ज़माने में हमने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी। उसका मौजू ये था कि यहाँ से जो बच्चे नौजवान जो थे वो सीरिया जो थे वो रिक्रूट होकर लड़ने के लिए वहाँ जा रहे थे। तो फॉरेन फाइटर बन के। तो उसमें एक नॉर्वेजियन बच्चा था जिसका जो वहाँ मारा गया था, और उसकी वालदा जो थी लामुआज़ा मसले की बड़ी गमज़दा थी, बड़ी शदीद मसले की परेशान थी। और तो हमने इस मौजू पर जब डॉक्यूमेंट्री बनाई, उनसे जब बात की तो उन्होंने हमें बताया कि उन्होंने पुलिस से कई दफ़ा रब्ता किया था, इंटेलिजेंस से कई दफ़ा रब्ता किया था कि मेरे बच्चे को रोको, मुझे पता चला जाएगा वो इंतहा पसंदों के हत्थे चढ़ गया है, उसको रोको। लेकिन वो कुछ नहीं करते थे। हमने जब ये डॉक्यूमेंट्री बनाई तो उसके बाद एक लॉ बन गया कि पुलिस को जो है वो एक तरह से पाबंद कर दिया गया कि अगर उन्हें शुबा हो कि कोई नौजवान अगर अपनी जान ख़तरे में डाल रहा है और वो किसी कह लीजिए कि ममनुआ दहशतगर्द तंजीम में जो है वो हिस्सा लेने के लिए जा रहा है, शक की बुनियाद पर उसका पासपोर्ट कैंसिल कर सकते हैं। ये एक छोटी सी मिसाल है, ऐसी और कई भी मिसालें हैं। तो कम से कम वो जो माँ बाप जो बेचारे बाद में रोते हैं उन बच्चों की नादानी में चले जाने, क्योंकि अक्सर तो वो नौजवान जो होते हैं उनको उनकी ना ज़्यादा तालीम होती है, ना ज़्यादा उनका शऊर होता है, ना उन्हें दीन और इस्लाम का कोई ख़ास पता होता है, तो वो गुमराह हो जाते हैं और वालिदैन फिर बेचारे बाद में बैठ के रोते हैं। नहीं जी, वंडरफुल जी। मैं आई फील वेरी ऑनर्ड कि आपने ये हमारे नाज़रीन को भी बताया और हमें भी पता चला जी कि वाकई ये बहुत बड़ी अचीवमेंट्स हैं जी। कि सर जब आप कोई ऐसा कोई माइलस्टोन कोई अचीव करते हैं तो उसका कोई वर्किंग आपको नज़र आती है, जो उसके जो बेनिफिट्स हैं वो जब निकलते आते हैं तो उस पे यू फील प्राउड हैं जी। सहाफ़त का मकसद यही कि जो क्या कहते हैं मुस्बत, हाँ, कि उसके कुछ मुस्बत नताइज निकलने चाहिए। मैं आपको बताता चलूँ दोस्तों कि अता अंसारी साहब ने यहाँ के जो किसान हैं उन पे बड़ा काम किया, यहाँ पे जो रोड्स हैं, पक्की सड़कें हैं, उस पर बड़ा इन्होंने काम किया। इसके अलावा जेल के अंदर इन्होंने बड़ा काम किया, वहाँ पे लोगों को जाके डिस्कस किया, उनके मसाइल को भी निकाला, उसको मसाइल को भी उजागर किया। प्लस ये है कि जिस तरह अभी इन्होंने बताया कि जो मुस्लिम नौजवान जो इंतहा पसंदी की तरफ जो जा सकते हैं, जा रहे थे, उनको उन पे उन्होंने बड़ा काम किया। और उस पर आपने जिस तरह आपने बताया कि उस पर कानून साजी भी हुई। इसके अलावा इन्होंने इंतखाबात, यहाँ पे जितने इंतखाबात होते हैं वो ऑलरेडी नो डाउट NR खो जो इनका अदारा है वो एक बड़ा मुस्तनद अदारा है, उसकी बड़ी एक क्रेडिबिलिटी है, बड़ी वैल्यू है। बल्कि आपको याद होगा जब इंतखाबात ख़त्म होते हैं 5 बजे, तो 9 बजे के बाद जब प्रोग्नोसिस से जब बताया जाता है तो सारा नॉर्वे यकीन करें वो 9 बजे इंतज़ार करता है जब 21:00 यानी कि 9 PM होते हैं ना, बिल्कुल 00 होते हैं, तो पूरा नॉर्वे एकदम ये सुनता है ये खबर कि जी आप आज के जो रिज़ल्ट है ना उसका ये प्रोग्नोसिस है, तखमीना ये है। तो ये बहुत बड़ी बात है जी, बहुत बड़ी बात है जी। इतना क्रेडिबल, इतना मोतबर ये अदारा है जी। अच्छा जी अता अंसारी साहब, मैं अभी कंटिन्यू करूंगा जी। एक सवाल मैं अपनी मर्ज़ी से करूंगा जी। ये सारे वैसे सवाल मैंने अपनी मर्ज़ी से किए हैं, लेकिन वो मेरे दिल के बड़ा करीब है। वो इसलिए क्योंकि आपको पता है जी कि उसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपको मैं बताता चलूँ कि सियासत में अक्सर लोग कहते हैं जी कि सियासत में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना वो है जी टाइमिंग। और इंटरव्यूज़ में भी शायद ये कुछ इस तरह का कोई मोमेंट आ सकता है कि उसकी सवालों की जो तरतीब है वो भी बड़ी अहम है, लेकिन उसके सवालों में कुछ टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। अता अंसारी साहब के क्रेडिट पे एक और बहुत बड़ा कारनामा इन्होंने दर्ज है जी,
وہ یہ ہے جی کہ آپ نے واحد ڈاکومنٹری ایسی بنائی ہے جو مجھے کہنے دیجیے وہ واحد ایک ایسی ڈاکومنٹری ہے مسلم دنیا کی کہ جس وہ نارویجن کنٹری نے اس کو وہاں پہ جا کے پریزنٹ کیا اور عطا انصاری صاحب نے اس کی بھرپور قسم کی ڈاکومنٹری بنائی اور پورے نارویجن اسکینڈینیویا اور یورپ کے بہت سارے لوگوں کو انہوں نے بتایا کہ یہ حج کا جو فریضہ ہے اس کے کون کون سے مناسک ہیں، وہ کس طرح ادا ہوتا ہے، اس کی کیا بیک گراؤنڈ ہے اور یہ کتنے دنوں کا پورا یہ سفر ہے اینڈ فردر سر میں ٹو بی آنسٹ آئی فیل ویری پراؤڈ جب میں نے یہ پڑھا، میں نے یہ سنا اور مجھے یہ بڑا دل کے قریب لگا کہ جی یہ جو بات ہے، یہ جو آپ کا یہ ورکنگ ہے، آئی فیل آنرڈ کہ آپ نے اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا کہ ناروے کی ڈاکومنٹری ہسٹری میں یہ واحد ڈاکومنٹری ہے جو حج پہ بنی ہوئی ہے، اور وہ کس نے بنائی ہے جی؟ ون اینڈ اونلی عطا انصاری صاحب جی. پلیز جی اس کے بارے میں تھوڑے سے مومنٹس کو شیئر کیجیے ہمارے ناظرین کے ساتھ. جی شکریہ. ایسا ہے کہ حج کے حوالے سے رپورٹنگ تو CNN بھی کرتا ہے، BBC بھی کرتا ہے. پہل جو ہے مسجد کہ ان کے پاس مسلم بیک گراؤنڈ والے صحافی نہیں تھے تو ان کو دقت ہوتی تھی. مدینہ اور مکہ میں جو ہے وہ جانے کی اجازت نہیں ہوتی ہے، خصوصاً حج کے دوران تو بالکل نہیں ہوتی ہے. تو میں اور میرے ایک یہاں پہ کیمرہ مین ہے، ان کا تعلق لبنان سے ہے، محمد الایوبی ان کا نام ہے. تو میرے ذہن میں ایسی ایک آئیڈیا آیا کہ اتفاق سے میں سعودی عرب جو ہے وہ 2-3 دفعہ پہلے جا چکا تھا رپورٹنگ کے سلسلے میں. ایک وہاں پہ پیس کانفرنس تھی، وہ کیا کہتے ہیں میں گیا تھا کور کرنے کے لیے. ایک دہشت گردی کے خلاف کانفرنس تھی، اس کو میں کور کرنے کے لیے گیا تھا. تو وہاں سے جب واپسی پہ مجھے خیال آیا، میں نے کہا اب دیکھیے حج کا بھی سیزن آنے والا ہے اور ہم سارا ایریا جا کے وہ دیکھ کر آ گئے تھے. حج کے تمام ارکان جہاں پہ ہوتے ہیں وہ ہم دیکھ آئے تھے، منہ، مزدلفہ اور کیا کہتے ہیں ہر جمرات وغیرہ سب ہم دیکھ آئے تھے. عمرہ بھی ہم نے کیا تھا لاموالا. تو میں نے کہا کہ ہم کیوں نہ تجویز پیش کریں براڈ کاسٹنگ کو کہ بھئی ہم جو ہے وہ حج کی ڈاکومنٹری بنانا چاہتے ہیں، یعنی ہم موجود رہنا چاہتے ہیں وہاں پہ آل دا ٹائم. ہاں آل دا ٹائم. ہم ناروے کے جو کیا کہتے ہیں جو گروپ جاتا ہے یہاں سے حاجیوں کا، ان میں سے کچھ لوگوں کو ہم فالو کریں گے اور وہ ان کے مسجد کے جو کہہ لیجیے کہ جو فریضہ جو اپنا جو انجام دیں گے ان کے ساتھ ساتھ رہیں گے. اس طرح حج کے بارے میں ہم ایک مکمل معلومات پہ مبنی اور جو کہہ لیجیے کہ جو ان کا پرسنل جو ایک تجربہ ہوگا جو حج پہ جا رہے ہیں مسجد کے لوگ، اس پہ مبنی جو ہے ہم ایک نارویجن زبان میں ڈاکومنٹ. سچ اے ایکسلنٹ آئیڈیا، سچ اے ایکسلنٹ ورکنگ. آئی فیل پراؤڈ ٹو بی آنسٹ. میں سچی بات کہہ رہا ہوں، مجھے بڑا مزہ آیا جی اس کو سن کے، دیکھ کے. میں نے کچھ مناظر بھی دیکھ رکھے ہیں، لیکن میں آپ کو سچی دل سے بتاؤں کہ آپ کی بیش بہا خدمات ہیں اس ادارے کے لیے، اس کمیونٹی کے لیے. لیکن یہ جو آپ نے ایک ایسا کام کیا ہے، اس کو ہم مدتوں یاد رکھیں گے، کبھی فراموش نہیں ہم کر سکتے آپ کی ایفرٹس کو. تو آئی فیل ویری پراؤڈ، ویری آنرڈ کہ وی ہیو اے ویری بیوٹیفل گیسٹ ٹوڈے. عطا انصاری بڑی خوبصورت پرسنالٹی ہیں، بڑا اچھا ان کا کیا کہنا چاہیے، بڑی کریڈیبلٹی ہے ان کی، اور ان کی بڑی مہربانی ہے جی کہ آج انہوں نے ہمیں ٹائم دیا جی. تو کیپ ٹیون ود مائی چینل جی. تھینک یو فار واچنگ.